शरह सदूर की किस्त नंबर 36 जो कि शुरू की हुई है, उसका कुछ हिस्सा आप तक पहुंचा। आज इंशाल्लाह बकिया आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। किस्त नंबर 36 का मौजू था कब्रों में मुर्दों के उन्स, नमाज, तिलावत, इनामात और लिबास और दीगर अहवाल का बयान। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक लश्कर तैयार किया और उस पर हज़रत अला बिन हदरमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कमांडर मुकर्रर किया। मैं भी उस जंग में शरीक था। जब हम वापस हुए तो रास्ते में हज़रत अला बिन हदरमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फौत हो गए। चुनाचा हमने उन्हें दफन कर दिया। जब हम उनकी तदफीन से फारग हुए तो एक शख्स ने आकर कहा, ये कौन है? हमने कहा, ये बेहतरीन शख्स हजरत अला बिन हदरमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। उसने कहा, यह जमीन मुर्दों को बाहर फेंक देती है, बेहतर है कि आप हजरात इन्हें यहाँ से 1-2 मील दूर मुंतकिल कर दें। चुनाचा हमने कब्र खोदना शुरू कर दी। जब हम lahad यानी मैयत के रखने की बगली जगह तक पहुंचे तो वो वहां मौजूद नहीं थे और कब्र तहद निगाह नूर से भरी हुई थी। हमने कब्र पर दोबारा मिट्टी डाली और रवाना हो गए। एक रिवायत में है कि हमने उन्हें रेत में दफन किया, फिर खौफ हुआ कि कहीं दरिंदे लाश निकाल कर खा ना जाएं, लिहाजा उन्हें निकालने के लिए मिट्टी हटाई तो वो मौजूद नहीं थे। हज़रत अब्दुल अजीज बिन अबू रवाद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मक्का मुकरमा में एक औरत थी जो रोजाना 12,000 मरतबा तस्बीह करती थी। इंतकाल के बाद उससे कब्रिस्तान ले जाया गया तो वो लोगों के सामने से गायब हो गई। हजरत कुर्ज बिन वबरा जुरजानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का विसाल हुआ तो एक जुरजानी शख्स ने ख्वाब देखा कि मुर्दे नए लिबास पहने अपनी कब्र में बैठे हैं। उसने उसका सबब पूछा तो मुर्दों ने कहा, तमाम मुर्दों को हजरत कुर्ज रहमतुल्लाह ताला अलैह की आमद की खुशी में नए कपड़े पहनाए गए हैं। हजरत मिस्कीन बिन बुकी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हजरत वर्राद रहमतुल्लाह ताला अलैह को दफन करने के लिए कब्र के पास लाया गया तो कब्र में फूल ही फूल थे। बाज लोगों ने उनमें से कुछ फूल उठाकर रख लिए तो वो 70 दिन तक तरोताजा रहे। लोग सुबह शाम आकर उनकी ज़ियारत करते। जब लोगों की आमदोरफ्त ज्यादा हो गई तो फितने के खौफ से हाकिम ने वो फूल अपने कब्जे में ले लिए और लोगों को मुंतशिर कर दिया। फिर वो फूल हाकिम के घर से भी गायब हो गए और कुछ पता न चला कि कैसे गायब हुए। हाफिज मोहम्मद बिन मुखल्लद दूरी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरी वालिदा माजिदा वफात पा गई तो मैं उनको कब्र में उतारने के लिए उतरा तो वो बराबर वाली कब्र का कुछ हिस्सा खुल गया। मुझे उसमें एक शख्स नजर आया जिस पर नया कफन था और सीने पर चमेली के फूलों का गुलदस्ता रखा था। मैंने उसे उठाकर सूंघा तो वो मुश्क से भी ज्यादा खुशबूदार था। मेरे साथ मौजूद दूसरे लोगों ने भी सूंघा, फिर मैंने उसे वहीं रखा और खुला हुआ हिस्सा बंद कर दिया। एक बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह की कब्र मुबारक के करीब एक कब्र खुल गई। देखा गया तो मुर्दे के सीने पर फूल रखे थे जो हिल रहे थे। हाफिजुल हदीस हजरत इमाम इब्न जौजी रहमतुल्लाह ताला नकल करते हैं कि 272 हिजरी में बसरा शहर में सैलाबी पानी की शिद्दत से 7 कब्रें खुल गईं और एक हौज सा बन गया और उन कब्रों में 7 मुर्दों के जिस्म बिल्कुल सही सलामत थे और उनके कफनों से मुश्क की खुशबू आ रही थी। उनमें से एक नौजवान जिसके सर पर घने बाल थे, होंठ तर थे, गोया उसने अभी पानी नोश किया है। आंखों में सुरमा लगा हुआ था और कोख में तलवार का निशान था। एक शख्स ने उसके बाल लेने चाहे मगर वो ऐसे मजबूत थे जैसे जिंदा इंसान के होते हैं। हजरत अबू सईद खुदरी रहमतुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, बकी मुबारक में हजरत साद बिन मुआज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए कब्र खोदने वालों में एक मैं भी था। हम जैसे जैसे मिट्टी निकालते खुशबू फैलती जाती हत्ता कि हमने पूरी कब्र तैयार कर ली। हजरत शर्जील बिन हसना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इनका नाम हजरत शर्जील है या शुरहबील है, दोनों में से कुछ एक है। मुझसे अगर गलती हो तो माफी चाहता हूँ। एक शख्स हजरत साद बिन मुआज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र से एक मुट्ठी मिट्टी ले गया। बाद में उसने देखा तो वह मिट्टी मुश्क बन चुकी थी। हजरत मुगीरा बिन हबीब रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, एक शख्स ने ख्वाब में किसी फौजशुदा को देखकर पूछा, ये तुम्हारी कब्र में खुशबुएं कैसी हैं? उसने कहा, ये तिलावत और रोजों की प्यास की खुशबुएं हैं।
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محو سفر تھے کہ ایک اعرابی یعنی دیہاتی نے آ کر عرض کیا مجھے اسلام کی تعلیم دیجیے۔ ارشاد فرمایا یہ گواہی دو کہ اللہ عز و جل کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ عز و جل کا رسول ہوں۔ اس نے کہا میں نے اس کا اقرار کیا۔ پھر ارشاد فرمایا تم جنت دوزخ مرنے کے بعد اٹھائے جانے اور حساب پر ایمان لاؤ۔ اس نے کہا میں اس کا بھی اقرار کرتا ہوں۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ وہ اپنی سواری سے سر کے بل گیا اور انتقال کر گیا۔ پیارے آقا مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس نے تھوڑی تھکاوٹ کے بعد ہمیشہ کی نعمتوں کو پا لیا۔ میرا خیال ہے اس کا انتقال بھوک کی حالت میں ہوا ہے، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ حور عین میں سے اس کی 2 جنتی بیویاں اس کے منہ میں جنتی پھل رکھ رہی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یعنی میں نے جعفر بن ابی طالب کو جنت میں فرشتوں کے ساتھ اڑتے دیکھا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں گزشتہ شب جنت میں داخل ہوا تو وہاں حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کو فرشتوں کے ساتھ اڑتے اور حضرت حمزہ کو ایک تخت پر ٹیک لگا کر بیٹھے دیکھا۔ اس کے علاوہ آپ نے چند دیگر صحابہ کرام کا بھی ذکر کیا۔ انہی بشارتوں کے سبب حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو جعفر طیار یعنی اڑنے والے کہا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قبرستان میں پرانی قبروں کی طرف گئے تو وہاں ایک کھوپڑی دیکھی۔ آپ کے حکم پر ایک شخص نے اسے دفن کر دیا۔ پھر آپ نے فرمایا ان جسموں کو یہ مٹی کوئی تکلیف نہیں دیتی اور قیامت تک ثواب یا عذاب کا معاملہ اصل میں روحوں پر ہی ہوتا ہے۔ حضرت صفیہ بنت شیبہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں جب حجاج بن یوسف نے حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہما کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو سولی دی تو میں حضرت اسماء کے پاس ہی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان کے پاس تعزیت کے لیے آئے تو فرمایا اللہ عز و جل سے ڈرتی رہو اور صبر کرو، یہ جسم کچھ شیط نہیں ہوتا، رب عز و جل کی بارگاہ میں تو روحیں حاضر ہوتی ہیں۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا میں کیوں نہ صبر کروں جبکہ حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام کا سر مبارک بنی اسرائیل کے ایک سرکش کی طرف بھیجا گیا تھا۔ حضرت خالد بن معدان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اجنادین کے جنگ میں جب رومی مغلوب ہوئے تو وہ پیچھے ہٹ کر ایسی تنگ جگہ پہنچ گئے جہاں سے ایک ایک کر کے گزرا جا سکتا تھا۔ رومی وہاں سے گزرنے لگے تو اتنے میں حضرت ہشام بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے آگے بڑھ کر لڑنے لگے اور شہید ہو کر اسی تنگ جگہ میں گر گئے جس سے راستہ بند ہو گیا، مگر رومی وہاں سے گزر چکے تھے۔ جب مسلمان وہاں پہنچے تو گھبرا گئے کہ آگے بڑھے تو حضرت ہشام بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم گھوڑے رون دیں گے، مگر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا لوگوں اللہ عز و جل نے انہیں شہادت سے سرفراز فرما کر ان کی روح کو بلند فرما دیا ہے، یہ تو بس جسم ہے لہٰذا اس کے اوپر سے گھوڑے لے چلو کہ سب سے پہلے خود ان کی جسم پر سے آگے بڑھے تو لوگ بھی آگے پیچھے ہو لیے حتیٰ کہ جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ جب مسلمان اپنے لشکر کی طرف واپس ہوئے تو ان کی ہڈیوں کو جمع کر کے دفنا دیا۔ حضرت ابن رجب رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں ان روایتوں سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ مرنے کے بعد روحوں کا جسم سے تعلق نہیں رہتا، بلکہ یہ روایات اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ لوگوں کی جانب سے پہنچنے والی تکالیف اور مٹی کا اجسام کو کھا جانا جسموں کو کوئی تکلیف نہیں دیتا، کیونکہ قبر کا عذاب دنیاوی تکالیف کی جنس سے نہیں بلکہ یہ ایک اور ہی قسم کا عذاب ہے جو اللہ عز و جل کی قدرت و مشیت سے مردے کو پہنچتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر و حشر کے عذاب سے نجات عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان اور شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔